बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चीन और भारत के दरमियान एक मर्तबा फिर कशीदगी बढ़ चुकी है। इंडियन और अमरीकी बहरिया की जानिब से बहरे हिंद में मुश्तरका फौजी मशकें की गई हैं, खास तौर पर ऐसे माहौल में जब लद्दाख की गुलवान वैली में इंडिया और चीन के माबैन एक जंग का माहौल है। साउथ चाइना सी के अंदर चीन को चैलेंज करने के लिए भारत और अमेरिका अपने ताकतवर जंगी जहाजों के साथ पहुंच गए हैं। दूसरी जानिब रूस ने इंडिया और अमेरिका को बड़ा सरप्राइज दिया है। वो सरप्राइज क्या है? नीज इंडिया अमेरिका के साथ मिलकर साउथ चाइना सी के अंदर क्या अचीव करना चाहता है, चीन और रूस की जानिब से नई स्ट्रेटजी क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नीज अफगानिस्तान के हवाले से भी एक ब्रेकिंग न्यूज इसमें शामिल करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, इंडियन और अमरीकी बहरिया की बहरे हिंद में मुश्तरका फौजी मशकें क्या चीन के लिए कोई पैगाम है, खास तौर पर ऐसे माहौल में जब लद्दाख की वादी गुलवान में इंडिया और चीन के माबैन शदीद कशीदगी है। ये मशक जजीरा अंडमान और निकोबार के करीब की गई हैं, जहां इंडियन बहरिया का मशरकी बेड़ा पहले ही तैनात है। अस्करी उमूर के माहिरीन का कहना है कि बहरे हिंद का ये इलाका बहुत अहम है, क्योंकि ये तिजारत का रास्ता भी है और अमेरिका जैसे बहुत सारे ताकतवर ममालिक इसी रास्ते से अपने जंगी जहाज़ों को जनूबी बहेरा चीन में भेजते हैं। ऐसी सूरत हाल में अंडमान और निकोबार जजीरे उनके लिए स्ट्रेटजिक एतबार से अहम हैं। अमरीकी बहरिया के 7वें बेड़े के रेयर एडमिरल जिम करुक के हवाले से बताया गया है कि इस मशक से फिजाई सलामती के अलावा तरबियत के मेयार को बेहतर बनाने में भी बहुत मदद मिली है। स्ट्रेटजिक उमूर के माहिर सुशांत सुरीन ने कहा है कि अगर पहले इस तरह की मशक की जाती तो इंडिया में ही इसके खिलाफ आवाजें उठने लगती, लेकिन वादी गुलवान में चीन ने जो किया है उसके बाद लोगों ने इस तरह की मशकों का खैर मकदम किया है। उन्होंने कहा, इसमें कोई शक नहीं कि इंडिया और अमेरिका स्ट्रेटेजिक मामले में करीब तर आए हैं। इंडिया ने अमेरिका के साथ कई अस्करी मुआहदे भी किए हैं, जिसके तहत वो अमेरिका से आबदोजों का मुकाबला करने की टेक्नोलॉजी भी हासिल कर रहा है। बहरे हिंद हर मुल्क के लिए बहुत अहम है, बतौर खास जिस तरह से चीन साउथ चाइना सी पर अपना इख्तियार कायम करने की कोशिश कर रहा है। इसके पेश नज़र अमेरिका और दूसरे ताकतवर ममालिक के जंगी जहाज़ों को वहां पहुंचने के लिए बहरे हिंद बहुत ज़रूरी हो गया है। इसके अलावा चीन के साथ पैदा होने वाली सूरत हाल के बाद इंडिया ने पहले से कहीं ज़्यादा दूसरे ममालिक के साथ स्ट्रेटजिक ताल्लुकात को मजबूत बनाने पर तवज्जो देना शुरू कर दी है। लेकिन दिफाई उमूर के माहिर बेदी का ख्याल है कि इंडिया ऐसी मशक करके चीन को यह बताना चाहता है कि वो तनहा नहीं है और अमेरिका भी उसके साथ खड़ा है। उन्होंने कहा कि 1991-92 से अमेरिका और इंडिया मुश्तरका मशकें कर रहे हैं, लेकिन ये भी हम तस्लीम करते हैं कि इस मशक से कुछ ज्यादा हासिल नहीं होगा, क्योंकि इंडिया की तशवीश की अहम वजह वो लाइन ऑफ कंट्रोल है, जहां चीन अपनी फौजी ताकत में इजाफा कर रहा है। अमरीकी बहरी बेड़ा, जिसे सुपर कैरियर का नाम दिया गया है, जिसमें गाइडेड मिसाइल, यूएसएस प्रिंसेस और मिसाइल तबाह करने वाले जंगी जहाज और दीगर कई चीजें नस्ब की गई हैं। यह दुनिया का सबसे बड़ा जंगी जहाज है। जौहरी ताकत से लैस इस जंगी बहरी जहाज को अमरीकी बहरिया में 1975 में शामिल किया गया था। इसका नाम अमरीकी बहरिया के तीसरे फ्लैट एडमिरल कमांड चेस्टर निम्रथ के नाम पर रखा गया, जिन्होंने दूसरी जंग अजीम में अहम किरदार अदा किया था। इंडिया खित्ते में अजारादारी के ख्वाब अब भी देख रहा है। चीन को दबाव में लाने के लिए अमेरिका और इसराइल से करीब आने के लिए तरह तरह के हरबे इस्तेमाल कर रहा है और अरब ममालिक से ताल्लुकात इस्तेवार किए हुए हैं। मौजूदा सूरत हाल में रवां माह 7 अप्रैल को रूस के वजीर खारजा सरगई लारूफ के 2 रोजा दौरे ने सियासी सूरत हाल में हलचल मचा दी है।
اگرچہ پاکستان میں اس دورے کی اہم باتیں مناسب وقت پر منظر عام پر آئیں گی، ابھی تو صرف روس کے وزیر خارجہ نے 50,000 سیٹنگ ویکسین مہیا کرنے کے ساتھ ساتھ 1,50,000 ویکسین فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس کے علاوہ دونوں ممالک کے وفود کے درمیان علاقائی سیکیورٹی کے معاملات، جن میں افغان امن عمل کے علاوہ کشمیر کی صورتحال پر بات ہوئی اور سونے پہ سہاگا، امریکی صدر جو بائیڈن نے انتخابی مہم کے دوران کہا تھا کہ وہ کشمیر کے ایشو کے حل کے لیے خصوصی ٹیم انڈیا بھیجیں گے۔ چین کی جانب سے درپیش چیلنج، تجارت اور دیگر امور انڈیا کو امریکہ کے قریب لا رہے ہیں، اور ایسے میں روس کو مغربی ممالک کے ساتھ انڈیا کی یہ قربت راس نہیں آ رہی۔ انڈیا کے یہ نئے اور پرانے دوست یعنی امریکہ اور روس ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ دونوں ممالک ایک دوسرے پر الزامات عائد کرتے رہتے ہیں۔ امریکی صدارتی انتخاب میں روسی مداخلت کے الزامات پر روس اور امریکہ کے مابین اکثر تنازع ہوتا رہا ہے، اور اب یوکرین جنگ کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے مابین جنگ شروع ہو گئی ہے۔ جو بائیڈن نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ وہ پوٹن کو خطرناک سمجھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پوٹن کو 2020 کے امریکی انتخابات میں مبینہ مداخلت کی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ انڈیا کی روس سے S-400 میزائل سسٹم کی خریداری پر امریکہ کی ترچھی نظر ہے۔ امریکی کانگریس کی کانگریشنل سروس کی رپورٹ میں متنبہ کیا گیا ہے کہ روس میں بنے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم خریدنے کے لیے انڈیا کے اربوں ڈالر کے سودے کے سبب امریکہ کے تحت انڈیا پر پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ ہتھیاروں کی خریداری کے لیے انڈیا امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا بازار ہے، جبکہ انڈیا کے لیے اسلحے کی خریداری میں سب سے زیادہ 56% حصہ روس کا ہے۔ یہاں بھی روس امریکہ کے لیے ایک چیلنج بنا ہوا ہے۔ انڈیا کے لیے امریکہ اور روس دونوں اہم ملک ہیں، لیکن چین سے درپیش چیلنج، جبکہ روس اور امریکہ کے مابین کشیدگی کے درمیان انڈیا کے لیے اس مرحلے پر توازن قائم کرنا مشکل ہو چکا ہے۔ امریکہ دنیا کی واحد سپر پاور ہونے کی وجہ سے اس کا دفاعی بجٹ بھی سب سے بڑا ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ کو کئی جنگوں میں شکست کا سامنا کرنا پڑا، جس میں ویتنام، عراق سر فہرست ہیں۔ اب تو افغانستان جنگ میں بھی امریکہ ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہوا۔ افغانستان پر امریکہ نے 9/11 کے واقعات کے بعد حملہ کیا تھا۔ 20 برس جاری رہنے والی یہ جنگ اب ختم ہوئی۔ اس جنگ میں 35,000 امریکی اور اتحادی فوجیوں کی ہلاکتیں ہوئیں، جن میں 2,400 امریکی فوجی تھے اور 20,000 امریکی فوجی زخمی ہوئے۔ امریکہ کو مجموعی طور پر 2,000 ارب ڈالر کا نقصان ہوا۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان جو امن بات چیت ہوئی، جس کے نتیجے میں امریکی اور اس کے اتحادیوں نے افغانستان سے انخلا کیا، اس میں پاکستان نے مرکزی کردار ادا کیا۔ انڈیا کو افغانستان میں امن ایک آنکھ نہیں بھا رہا۔ انڈیا نے افغانستان کی سرزمین کو پاکستان میں انارکی پھیلانے کے لیے استعمال کیا۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیا نے طالبان اور امریکہ کے درمیان ہونے والے امن معاہدے کو ناکام بنانے کے لیے ہر طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے، جس میں اسے بری طرح ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ پھر بالآخر جب کابل پر طالبان کی حکومت بننے لگی تو انڈیا افغانستان سے فرار ہو گیا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا افغانستان امن قائم کرنے میں اہم کردار اور امریکہ سے قربت کے ساتھ ساتھ پاکستان امریکہ کی مجبوری بنا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی روس کا پاکستان کے قریب آنا اور نئے معاہدے سائن کرنا، اس کے علاوہ چین کا ایران سے $400 بلین کا تاریخی معاہدہ کرنا، جس کا پاکستان کو بھی بہت زیادہ معاشی فائدہ پہنچے گا، یہ سب عوامل انڈیا کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ جبکہ اس کے ساتھ چین اور انڈیا کے درمیان سرحد پر بڑھتی ہوئی کشیدگی نے انڈیا کو خطے میں تنہائی کی طرف دھکیل دیا ہے، اور یہ بدلتی خطے کی صورتحال انڈیا کو ہضم نہیں ہو رہی۔